अस्सलाम वालेकुम। आज की मेरी ये वीडियो इस मौशे में बीते जाने वाली कहानी है। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू सेंटर प्लस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि आपको मिलती रहे तमाम चैनल अपडेट्स। आप मेरी वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। अब आप मुझे ट्विटर, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। कुछ दरवाजे, खिड़कियाँ हमेशा बंद क्यों रहती हैं? बंद खिड़की को देखते हुए उसने सोचा। उसके पास लातादाद क्यों थे और जवाब किसी का न था। सुनो आरफा, वो आया है तुमसे मिलने। आरफा की बहन माहीन के लहजे में खनक थी। मैंने कहा था ना कि वो जरूर आएगा। देखा, वो आ गया है। पर माहीन, इतने अरसे बाद, इतनी अचानक क्यों? किसके लिए? अचानक उमड़ आने वाले सवालात से दामन बचाकर आरफा उठी, मगर कमरे के दरवाजे पर ही रुक गई। क्यों और किसके लिए? तीखे सवाल चुभ रहे थे, उसके कदम रोक रहे थे। वो सामने से आ रहा था, वैसे ही हंसता मुस्कुराता, खिला हुआ चेहरा, जैसे कल की बात हो। वो उसे नजरअंदाज करके बालकोनी की तरफ चली गई। आरफा, तुम्हें मेरे आने की खुशी नहीं हुई? वो उसके पीछे ही आ गया। मुझे अब किसी चीज की खुशी नहीं होती। आरफा का लहजा सर्द था। पर खुशी होनी चाहिए थी ना, मैं इतनी दूर से आया हूँ। मैंने तो सोचा था तुम इतने सालों बाद मिलकर खुश हो जाओगी, पहले की तरह। मुझे नहीं पता था कि तुम बदल सकती हो। तुम्हारा अंदाज बदल सकता है, मोहब्बत बदल सकती है। लहजा जितना सख्त था, शिकवा उससे ज्यादा। मोहब्बत नहीं बदलती फरीद, हम बदल जाते हैं। आरफा, तो तुम बदल ही गई हो ना। पहली दफा उसके अपनी जानिब देखने पर आंखों में झांका, जहां कोई नर्म तासुर न था, ना चमक, ना कोई एहसास। दश्त जैसी धूल उड़ रही थी वीरान आंखों में। फरीद, पहले तुम्हारे खत बंद हुए, फिर फोन कॉल्स, फिर टेक्स्ट मैसेज, फिर सब कुछ। पहले तो तुम्हारे खत का जवाब ना मिलता था, फिर कॉल्स रिसीव ना होती थीं, फिर टेक्स्ट की डिलीवरी रिपोर्ट आनी बंद हो गई, और फिर मैं भी चुप हो गई। आरफा को भी बहुत शिकवे थे। और आरफा, तुम चुप हो गई? यही तो बात है ना, तुमने मुझसे शिकवा क्यों नहीं किया, बात ना की, गिला ना किया, मुझे क्यों नहीं उकसाया? पहले भी तो मैं तुम्हारे खतूत के जवाब नहीं देता था, पहले भी पहली कॉल पर रिसीव नहीं करता था, पहले भी कई दिनों बाद तुम्हारे टेक्स्ट देखता था, 10 मैसेज का एक जवाब देता था। मगर पहले तो तुम शिकायत करती थी ना। पर फरीद, पहले जैसा अब कुछ भी नहीं रहा। वक्त के साथ तुम बदल गए तो मैं फिर कब तक उसी जगह खड़ी रह सकती हूँ? पहली बार आरफा ने फरीद की आंखों में आंखें डालकर सवाल किया। अच्छा, तो आरफा, लगता है तुम किसी और को चाहने लगी हो। मेरी अमानत में खयानत? लहजा बहुत तेज था फरीद का। हाँ, चाहने लगी हूँ, तुम्हारी ही तरह। ये रास्ता तुमने ही मुझे दिखाया है फरीद। पर आरफा, तुमने मेरे नाम की अंगूठी पहन रखी है, अमानत थी तुम मेरी। तुम भी तो मेरी अमानत थे ना फरीद, तुमने भी मेरे नाम की अंगूठी पहन रखी है ना। पर मैंने कुछ गलत नहीं किया, और फिर मैं लौट भी तो आया हूँ ना। और फरीद, अगर मैं इतनी दूर निकलती और वापस आती तो तुम क्या मुझे कबूल कर लेते? मैंने कोई गुनाह नहीं किया आरफा, एक लड़की ही पसंद की थी, उससे दोस्ती कर ली, मगर शादी तो बहरहाल मुझे तुम ही से करनी थी ना, जब ही मैं उसको छोड़कर लौट आया हूँ। मैंने भी फरीद कोई गुनाह नहीं किया, एक लड़का ही पसंद किया है, मगर उससे दोस्ती नहीं की। मुझे किसी ना किसी से तो शादी करना ही थी ना। फरीद, तुम शादी करके बैठ जाते और मैं ताउम्र आंसू बहाती बैठकर। सिर्फ अपनी मोहब्बत और सच्चाई साबित करने की खातिर मैं अपने वालिदैन, अपने बहन भाई, सबको परेशान किए रखती। मुझे नहीं पता था कि आरफा भी बदल सकती है कभी, जो मेरा इतना ख्याल रखती थी, जो मुझे इतना चाहती थी, जो मेरे बगैर रह ही नहीं सकती थी। पर उसे अपने बगैर रहने की आदत तुमने ही डाली है फरीद। उसे बेवफाई करना भी तुमने ही सिखाया है, और बेरुखी भी तुमसे ही सीखी है। अब आरफा की आंखों में ना चाहते हुए भी आंसू आ गए। पर आरफा को मोहब्बत करना भी तो फरीद ही ने सिखाई थी ना। फरीद बोला। उसने मोहब्बत के नाम पर अब बहलना छोड़ दिया है फरीद। मोहब्बत पर जब बेरुखी की गर्द जमी तो मोहब्बत गर्दालूद हो गई। हर चीज की शुरुआत तुमसे हुई, मोहब्बत की भी, इजहार की भी, और फिर बेरुखी की भी, और बेवफाई की भी। पर अब मैं तुम्हारे पास लौट कर भी तो आ गया हूं ना आरफा, मनाने में पहल भी तो मैं ही कर रहा हूं ना। पर फरीद, मुझे नहीं लगता कि अब वो मोहब्बत में शायद तुमको दे सकूंगी। वो तवज्जो, वो एहसास जो मैं तुम्हारे लिए करती थी, वो मुमकिन नहीं कि अब तुम्हें मिल सके। मैंने तुम्हें बहुत कुछ दिया था आरफा, बहुत सारे ख्वाब, मोहब्बत, प्यार का एहसास,
وہ اپنے احسانات جتا رہا تھا۔ میں نے بھی تو اس سب کے جواب میں تم سے عشق کیا تھا۔ تم نے سب کچھ دیکھ کر واپس لے لیا تو مجھے صبر تو کرنا ہی تھا نا۔ عورت کو سراہا جائے تو وہ خوش ہو جاتی ہے، اور مرد اپنی پوجا کروا کے بھی مطمئن نہیں ہوتا۔ میں نے تو تم سے کوئی شکوہ نہیں کیا فرید، یہاں تک کہ تم بہت دور چلے گئے۔ میں نے سوچا کہ شاید ہماری رفاقت کی عمر اتنی ہی تھی۔ جو چیز میری نہیں ہے وہ میں کسی سے زبردستی نہیں چھین سکتی۔ مجھ پر تمہارا اور تم پر میرا صرف منگنی کا لیبل ہی تو لگا تھا، ہم کسی مضبوط تعلق میں کہاں بندھے تھے۔ میں تمہیں روک نہیں سکتی تھی، اور اب یہ لیبل بھی باقی رکھ کر کیا کرنا ہے میں نے۔ عارفہ نے بڑے ٹھہراؤ سے اپنی بات مکمل کر کے فرید کو انگوٹھی لوٹا دی۔ تو تم مجھے چھوڑ رہی ہو، ٹھکرا رہی ہو؟ فرید حیرت زدہ تھا۔ اصل میں خود پر لگا فرید کا لیبل اتار رہی ہوں۔ جب میرا دل ہی اس کا نہیں رہا تو نام کا کیا فائدہ؟ میں تمہاری طرح منافق نہیں ہوں فرید۔ تم بہت برا کر رہی ہو عارفہ، بہت برا، پچھتاؤ گی بری طرح۔ فرید انگوٹھی ہاتھ میں لیے بڑبڑاتا ہوا سیڑھیاں اتر گیا۔ ماہین پیچھے سے آوازیں دیتی رہ گئی۔ تم نے بہت برا کیا عارفہ، ایسے نہیں کرنا چاہیے تھا۔ اگر ایسا ہی کرنا تھا تو پھر تم نے اس کا انتظار کیوں کیا؟ وہاں شادی کیوں نہ کی جہاں ابا چاہ رہے تھے؟ اب ماہین کو اپنی بہن عارفہ سے شکوہ تھا۔ ماہین، وہ بھی تو ٹھکرائے جانے کی ذلت سے گزرے نا۔ اسے بھی تو پتا چلے کہ سراہے جانا میری کمزوری نہیں ہے، پوجے جانا اس کی کمزوری ہے۔ اسے بھی تو پتا چلے کہ بے رخی کیا ہوتی ہے اور بے وفائی کیا ہوتی ہے۔ جب اس نے مجھے ٹھکرایا تھا کسی لڑکی کے پیچھے، تب اسے کسی نے نہیں کہا تھا کہ تم پچھتاؤ گے، تم برا کر رہے ہو۔ جب اس نے مجھے چھوڑا تھا، میرے خطوط کے جواب دینا بند کر دیے تھے، میرے میسیجز پڑھنا چھوڑ دیے تھے، میری کالز اٹینڈ نہیں کرتا تھا، مجھ سے سارا رابطہ توڑ کر مجھے چھوڑ چکا تھا، تو تب میں نے صبر کر لیا تھا۔ لیکن مجھے پتا ہے کہ وہ صبر نہیں کرے گا، اسے صرف ٹھکرائے جانے کا غصہ ہے۔ میں اب اس کے عشق میں پاگل کیوں نہیں ہو رہی، بہک کیوں نہیں رہی؟ اس چیز کا اس کو دکھ اور ملال ہے، اسی لیے وہ مجھے دھمکی دے کر گیا ہے۔ عارفہ نے یہ کہہ کر کمرے کا دروازہ بند کر دیا اور ماہین خاموش کھڑی بند دروازے کو گھورتی رہی۔ ماہین کو پتا تھا کہ اب عارفہ اندر بیٹھ کر بہت روئے گی۔ اسے یہ نہیں پتا تھا کہ اب عارفہ نے رونا چھوڑ دیا ہے۔ ماہین کو تو صرف یہ تعجب تھا کہ اس نے فرید کو کیسے چھوڑ دیا۔ ماہین فرید کو بھی منانا چاہ رہی تھی اور اپنی بہن عارفہ کو بھی، پر اسے اندازہ ہو گیا تھا کہ اب یہ خاصا مشکل کام ہے۔ مرد کبھی بھی شکست کو آسانی سے تسلیم نہیں کرتا، اس نے بھی نہیں کیا تھا۔ فرید اپنی اسٹڈی میں بیٹھا سگریٹ پر سگریٹ پھونک رہا تھا۔ سامنے میز پر پڑی وہ انگوٹھی اس کا منہ چڑھا رہی تھی۔ عارفہ، اسے بے پناہ چاہنے والی لڑکی، اس کی محتاج، اس کی تھوڑی سی توجہ پر خوش ہو جانے والی، مگر عارفہ کا دوسرا روپ بہت ہی محتاط، خود میں لپٹا ہوا اور خاموش دل تھا۔ فرید بچپن سے ہی عارفہ کا گرویدہ تھا، اس سے محبت کرتا تھا، وہ جو چاہتا تھا اسے حاصل کر کے ہی دم لیتا تھا۔ عارفہ اس کی پھپھو کی بیٹی تھی۔ اس نے اپنی ماں سے بات کی اور پھر خوشی خوشی ان دونوں کی منگنی طے ہو گئی۔ فرید کو تو عارفہ کے آگے پیچھے گھومنا ہی نہیں پڑا تھا، نہ ہی اسے اپنی محبت کا یقین دلانا پڑا تھا۔ اس رشتے کے لیے تو اس کو کسی مخالفت کا بھی سامنا نہ ہوا۔ عارفہ کتنی آسانی سے مل گئی تھی اس کو۔ شاید اسی لیے فرید عارفہ سے محبت تو کرتا تھا، پر اس کی قدر نہ کر پایا۔ اسے یقین تھا وہ اس کی ہے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، چاہے وہ کہیں بھی بھٹکتا پھرے، چاہے منگنی کے بعد کسی سے بھی عشق لڑائے، لوٹ کر آئے گا تو وہ تہے دل سے اس کو قبول کر لے گی۔ فرید کو پتا تھا کہ وہ اسے صرف چاہتی ہی نہیں ہے بلکہ عشق کرتی ہے، اور معشوق بننا کس کو اچھا نہیں لگتا۔ لیکن ایک بات تھی کہ عارفہ نے اس کے اور اپنے درمیان ایک فاصلہ رکھا تھا۔ عارفہ فرید کی ہر بات مانتی تھی، اس سے بات بھی کرتی تھی، مگر ایک حد میں رہ کر۔ اسی وجہ سے فرید اس سے ڈرتا تھا، چاہتے ہوئے بھی وہ سب کچھ نہ کہہ پاتا تھا جو اس کا نفس اس کو کہلوانا چاہتا تھا۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ وہ عارفہ کی نظروں سے گر جائے، کیونکہ عارفہ ہر وقت اس کی شرافت اور اچھی سوچ کی تعریف جو کرتی تھی۔ لیکن فرید عارفہ کو بتانا چاہتا تھا کہ وہ مرد ہے، فرشتہ نہیں، مگر وہ اسے فرشتہ ہی سمجھتی تھی۔ اب عارفہ کے سامنے فرشتہ بن کر رہنا فرید کی مجبوری تھی، مگر وہ بچی نہ تھی، وہ کب تک دھوکے میں رہتی۔ اسے سب کچھ پتا چل ہی گیا کہ فرید کو اب اس کی منگیتر بور کرنے لگی ہے، اسی لیے وہ دوسری لڑکیوں میں مگن ہو گیا ہے۔ میں نے صرف اسے چاہا نہیں تھا، عشق کیا تھا ماہین۔ اس نے جو کیا اس کے بعد میں اسے کیسے معاف کر دیتی؟ عارفہ نے تکیہ منہ پر رکھا۔
माहीन उसके जवाब में बोली, पर वो इस मुआशरे का मर्द है आरफा, उसने कुछ नया नहीं किया। मर्द का एक औरत तक महदूद रहना बहुत मुश्किल होता है, वो इधर उधर मुंह मार ही लेता है। उसे माफ कर दो, शादी कर लो उससे। पर माहीन, मेरी नज़र में उसकी अब कोई इज्जत नहीं रही। मैंने उसे कभी बहुत ऊंचा मुकाम दिया था, पर अब मैं उसे वो मुकाम नहीं दे पाऊंगी। मैं उस पर कभी यकीन नहीं कर पाऊंगी। पर इंसान खता का पुतला है आरफा। हाँ, मगर उसे मेरे बराबर होना चाहिए माहीन, सच्चाई में, मोहब्बत में, वफा में, खलूस में। मुझे लगता है फरीद की इन बुराइयों पर तुम्हें समझौता करना होगा। अगर नहीं तो मैं तुम्हें बता दूं कि इस दुनिया में शायद ही तुम्हें कोई ऐसा मर्द मिल सके जो तुम्हारे मुताबिक हो, मगर फिर भी तुम उससे इतनी मोहब्बत नहीं कर सकोगी जितनी मोहब्बत तुम फरीद से करती हो। और अगर उससे ज्यादा तुम किसी से मोहब्बत कर सकती हो ना आरफा, तो फिर नवाज से शादी कर लो बस। मगर कोई एक फौरी फैसला करके अपने आप को इस मुश्किल से निजात दिलाओ जिस मुश्किल में तुमने खुद को, फरीद को और हम सबको डाल रखा है। ये कहकर माहीन सो गई और आरफा पूरी रात जागती रही। उसके सामने माजी था, हाल था और मुस्तकबिल के लिए उसे कदम उठाना था। जिस दुख से वो गुजर रही थी उस दुख में फैसला करना मुश्किल था, मगर उसके पास वक्त कम था। नवाज, आरफा के बाप का भतीजा, एक उम्मीद पर उसका इंतजार कर रहा था। बाप को तो नवाज शुरू से ही पसंद था, मगर सबके वोट फरीद की तरफ थे और फिर फरीद के घर वालों का इसरार, इसीलिए उन्होंने फरीद का रिश्ता कबूल कर लिया। लेकिन फरीद के बारे में उन्हें कुछ अरसे बाद जो मालूमात मिली, फिर उस तरफ से शादी की बात नजरअंदाज कर देना, तो वो लोग खटक गए। आरफा ने तो नवाज को कभी उस हैसियत से सोचा ही ना था, ना सोच सकती थी। वो तो बस फरीद को जिताना चाहती थी, उसे बताना चाहती थी कि वो नवाज से भी शादी कर सकती है। तुम कोई अकेले मर्द नहीं जिसके पीछे वो मर मर के अपना हाल बुरा कर देगी। फिर ये खबर किसी तरह उड़ती उड़ती फरीद तक पहुंच गई थी, मगर उसे यकीन ना आया था कि आरफा उसके साथ ऐसा कर सकती है। आरफा से मंगनी के बाद फरीद किसी लड़की के चक्कर में पड़ गया। उसका नाम आयजा था और वो बहुत मुख्तसर वक्त में उसके करीब आ गई थी। आयजा उसके साथ डेट पर जा सकती थी, उससे घंटों फोन पर रोमानवी बातें कर सकती थी। वो किसी पर्दे में ना लिपटी हुई थी, वो उसके साथ खूब मजे करना चाहता था। इसी वजह से आरफा के भेजे हुए टेक्स्ट, खत, फोन उसके लिए अब बेमायनी और फालतू हो गए थे, क्योंकि अपना ख्याल रखने की ताकीद के सिवा आरफा के पास क्या था। और फरीद उसके लफ्जों में छुपी मोहब्बत को खोजना नहीं चाहता था, और ना ही फरीद के पास इतना वक्त था। उसको तो बस आयजा की रोमानवी बातें ज्यादा मुतासिर करती थीं, मगर उसने कभी आयजा को शादी के लिए पसंद नहीं किया था। वो तो उसके साथ सिर्फ टाइम पास करता था। उसे शादी करने के लिए तो आरफा जैसी औरत की जरूरत थी। उसे ये कभी अंदाजा नहीं था कि मेरे इश्क माशूकियों की खबर आरफा तक एक सूबे से दूसरे सूबे तक इतनी आसानी से पहुंच जाएगी। अब आयजा की तरफ से भी शादी का इसरार बढ़ रहा था। फरीद पर हमेशा हंसकर टाल देता था। आयजा ने तो उसे नचा कर रखा हुआ था। छोटी छोटी बातों पर उसे खूब सुनाती थी, 2 टके का कर देती थी, पर उसे ऐसी बीवी नहीं चाहिए थी। उसे तो धुतकारने के बावजूद इश्क करने वाली आरफा चाहिए थी। आयजा के साथ 3.5 साल तक धमाकेदार अफेयर चलाने के बाद उसने उसे छोड़ दिया। वो उसके साथ संजीदा नहीं था, वो तो सिर्फ एंजॉय कर रहा था। 3.5 साल बाद उसे आरफा की याद आई। अब उसे ख्याल आया कि उसे लौटना चाहिए, कोई उसकी राह देख रहा है। वो सोच रहा था कि वो खुद नवाज का हवाला देकर उसे खूब सुनाएगा, उसे कुछ कहने नहीं देगा, उसे एहसास दिलाएगा कि वो सिर्फ उसी की खातिर लौट कर आया है। मगर ये क्या, आरफा ने तो उसको अंगूठी वापस कर दी और वो अंगूठी मुट्ठी में लिए बेयकीनी से बैठा रह गया। अब मंगनी का लेबल उतर चुका था, जिस लेबल की बुनियाद पर वो अपना सिक्का चलाता था। उसके सारे सिक्के खोटे हो गए थे। फरीद तो अपने जाम में अपना नाकाबिले तलाफी नुकसान कर बैठा था। सारी रात बैठा गुत्थियां सुलझाता रहा। आरफा को धमकी तो दे आया था, पर अब खुद पछता रहा था। आज शादी की पहली रात थी और आरफा के पास कहने को कुछ ना था। फरीद खुलकर बात करना चाह रहा था, आरफा की तारीफ करना चाह रहा था। वो हमेशा की तरह खूबसूरत लग रही थी। उसका शुक्रिया अदा करना चाह रहा था कि उसने उसे माफ जो कर दिया था। पर आरफा पत्थर के बुत की तरह खामोश थी। ये सच था कि वो अब किसी से मोहब्बत नहीं कर सकती थी, उससे भी नहीं जिससे कभी बेपनाह मोहब्बत करती थी, क्योंकि उसके सारे जज्बात बेरुखी की भेंट जो चढ़ गए थे। आरफा कुछ देर सर झुकाए फरीद के कुछ कहने की मुंतजर रही, फिर खाली दिल से भारी मलबूस संभालते उठी
ایک نظر آئینے میں خود پر پڑی تو خود سے نظریں چرا گئی۔ سراہے جانے کی خواہش نے سر اٹھایا تھا جسے فوراً اس نے کچل دیا۔ وہ اپنے سادہ کپڑے نکال کر واش روم میں گھس گئی کیونکہ اسے پتا تھا کہ اب وہ ان معمولی باتوں پر خوش ہونے والی نہیں۔ فرید کے اندر کا مرد مرجھایا ہوا تھا۔ اس کو اپنے کیے پر پچھتاوا نہیں تھا، پچھتاوا اس کو صرف یہ تھا کہ عارفہ یہ سب کیوں جان گئی تھی۔ وہ لا علم رہتی تو اچھا تھا۔ وہ محبت ضرور کرتا تھا مگر دیانت دار نہیں تھا۔ اپنی شرمندگی مٹانے کے لیے وہ بے معنی باتیں کرتا رہا۔ عارفہ کو آج سے پہلے فرید کبھی اتنا غیر اہم اور اتنا معمولی نہ لگا تھا۔ وہ صرف خاموشی سے اس کی باتیں سنتی رہی۔ عارفہ کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا۔ ایک سرد مہری نے ان کے درمیان سے محبت اور اپنائیت کا وہ احساس ختم کر دیا تھا جو کبھی نہ کہتے نہ سنتے بھی ان کے پاس رہتا تھا، باتوں سے عیاں ہو جاتا تھا، آنکھوں سے چھلکتا تھا۔ اس احساس کو فرید کی بے رخی نے سلا دیا تھا، اس کی بے وفائی نے جلا دیا تھا۔ اب جب تک فرید کو اپنی غلطیوں کا احساس نہ ہو جاتا، جب تک اس کی مردانہ انا کا جھنڈا بلند رہتا، جب تک وہ محبت میں سچا اور ستھرا نہیں ہو جاتا، تب تک عارفہ کو اس احساس کو باقی رکھنا تھا۔